अस्सलाम वालेकुम। हमारा 15वां मौजू है तजदीद इस्माइल अलैहिस्सलाम। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब को खुदा से किया बरसों पहले का अपना अहद याद आ गया। उन्होंने अपने सारे बेटे इकट्ठे किए और बोले, तुम्हें मैं वो लम्हा याद कराना चाहता हूँ जब मैंने खुदा के इशारे पे आप जमजम की बाजियाबी के लिए काबे के सहन में खुदाई करने गया था। इस वक्त मेरे साथ सिर्फ एक बेटा था, तुम सबका बड़ा भाई हारिस। पूरा कुंबा हम बाप बेटे के मुखालिफत पे जमा था। इस लम्हे मैंने दिल ही दिल में एक मन्नत मानी थी। अपने खुदा से एक वादा किया था कि अगर वो मुझे 10 बेटे दे दे और मैं 10 बेटों को जवान होता देख लूं तो मैं एक बेटा इसकी राह में कुर्बान कर दूंगा। आज वो दिन आ गया है। देखो, तो 10 हो, जवान हो। अब बताओ मैं अपना वादा कैसे पूरा करूं? वादा मुझे पूरा करना है। तुम जानते हो हम किसकी औलाद हैं। बाप बेटे हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल को मानते थे, इनकी कहानी जानते थे। इन्हें तो खुदा ने इशारा किया था। जहाँ सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने अपने दिल में कभी खुदा को जो इशारा दिया था, जो शर्त उन्होंने खुदा के लिए रखी, खुदा ने पूरी कर दी। अब उन्होंने अपने ज़िम्मे जो अहद लिया था, इसे पूरा करने का समय आ गया। इनके 10 बेटे चुप, खामोश, गर्दन झुकाए मुअद्दिब खड़े थे। कहने को एक बार सभी के कदमों के नीचे से ज़मीन हिली होगी, इनके दिलो दिमाग में ज़लज़ले आए होंगे, मगर वो बोले तो सिर्फ इतना, वालिद मोहतरम, आपने जो अहद किया था इसे पूरा करें। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की कहानी में बड़ा फ़र्क था। वो दोनों जलीलुल कद्र अंबिया थे, एक खलीलुल्लाह, दूसरा ज़बीउल्लाह। तभी तो इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये फ़ैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी। शिखाए किसने इस्माइल अलैहिस्सलाम को आदाब फ़र्जंद दी। वहाँ बाप सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नज़र करम का फैज़ था, मकतब वही थे। मगर इधर शायद इस पैदा होने वाले जलीलुल कदर नबी आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम का फैज़ था कि उन्होंने अपने होने वाले बाप की इनके बाप के सामने गर्दन झुका दी। इस वक्त सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटों में अब्दुल्ला सबसे छोटे थे। हुस्न जमाल और अलूही वकार, बड़ी खूबसूरती में मक्का में इनका कोई सानी नहीं था। 24 साल उम्र थी। बाप के भी सबसे लाडले थे। माँ की तरफ से 3 सगे भाई थे, जुबैर, अबू तालिब और अब्दुल्ला। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब की इस वक्त तक होने वाली 500 बेटियां भी सैयदना अब्दुल्ला की सगी माजाई बहनें थीं। सारी की सारी मक्का के ऊंचे मोतबर खानदानों में ब्याही हुई। फिर अब्दुल्ला की माँ कुरैश के एक मोअज़्ज़िज़ घराने बनु मखजूम से थीं। बड़ा महलदार और जमजू कबीला था। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब जब अपने सारे बेटों को लेकर काबा के मतवल्ली के पास तीरों के फाल का फैसला लेने के लिए चले, तो ज़ुबैर, अबू तालिब और अब्दुल्ला की माँ फातिमा मखजूमी के पास अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी बीवियां अपनी सिफारिश करती फिरती थीं। बहन, तू तो बड़े कबीले वाली है, तेरे 3 शेरों जैसे बेटे हैं। 5 बेटियों के हवाले से भी कुरैश के 5 कबीले तेरे साथ हैं। अगर कोई बेटा जद में आ गया तो मदद करना। इन्हें क्या पता था होना क्या लगा है। सईदना अब्दुल मुत्तलिब ने बैतुल्ला के दरवाजे पर जाके पुरोहित को 10 तीरों से फाल निकालने का कहा। हर तीर पे हट बेटे का नाम लिख दिया गया। सईदना के पीछे पूरे कुरैश के कबाइल थे। हजूम में सईदना की 500 बेटियां थीं जो अब्दुल्ला की हकीकी बहनें थीं। फैसला कोई भी निकलता, किसी ना किसी माँ के दिल पे छुई चलना थी। मगर फाल वाला तीर बरामद हुआ तो इस पे नाम लिखा हुआ था अब्दुल्ला। हाय, हमारा भांजा मखजूमी भड़बड़ाए। हाय, ये क्या तहा, 500 की 500 बहनें चलाईं, ये तो हमारा माँ जाया है। जुबैर और अबू तालिब कांपने लगे। अब्दुल्ला थे भी यूसुफ सानी। हर तरफ शोर मच गया। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के भी यही सबसे लाडले और और प्यारे थे, मगर ये तो इनके और खुदा के वादे का मामला था। उन्होंने छुरी निकाल के काबा के पत्थरों पर फेर फेर के तेज करना शुरू कर दी। चंद कदम दूर इन्हीं से बाजियाब हुए जमजम कुएं के पास असाफ और नाइला के बूतों के दरमियान कुर्बानी का अस्तहान था। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ने अब्दुल्ला का हाथ पकड़ लिया और उसी तरफ चलने लगे। सैयदना अब्दुल मुतलिक के भाई बाप के पैरों से लिपट गए। माँ सामने तंग के खड़ी हो गई। सईदना अब्दुल्ला के पांचों बहनों ने आसमान सट उठा लिया। अब वो सईदना की सिर्फ बेटियां थोड़ी थी, 5 मुअज्जिज कुरैश के कबाइल की माएँ और बहुएं थी। इनके एक इशारे से तूफान खड़ा हो सकता था। आखिर उतबा मखजूमी जो उम्र में सबसे बड़ा था आगे आया और कहने लगा, अबू हारिस, ऐसा नहीं होने देंगे। सईदना अब्दुल मुत्तलिब कहें
یہ میرا عہد ہے۔ وہ بولی یہ تو خون نہ حق ہے، مگر وہ وعدہ تو حق سے کیا تھا۔ ہر خون کا خون بہا ہوتا ہے، دیت ہوتی ہے، ہوتی ہوگی، میں نے یہ نہیں سوچا تھا عہد کرتے سمے۔ آخرکار لوگوں نے سردار عبد المطلب کو بے بس کر دیا، اتنا منوا لیا کہ ایک بار پھر کعبے کے متولی سے بات کر لو، شاید کوئی راہ نکل آئے۔ سردار عبد المطلب خود عبداللہ کے عشق میں گرفتار تھے، اندر سے ان کے طوفان امڑ رہے تھے، مگر خدا کے حضور کیا ہوا برسوں پہلے کا وعدہ انہیں چھری ہاتھ میں نکال لینے پر مجبور کر بیٹھا تھا۔ ناچار پروہت کے پاس گئے کہ کوئی اور صورت نکال۔ قریش کے قبائل بولے یہ رسم ہی ختم کرنی ہے، ورنہ ہمارے قبیلے ختم ہو جائیں گے اگر ایسی رسومات چل پڑیں۔ سیدنا عبداللہ کے مخزومی ماموں سب سے آگے تھے، وہ تہیہ کیے ہوئے تھے کہ کچھ بھی ہو عبداللہ کو بچانا ہے۔ قدرت کا نظام ہے، یہ وہی بنو مخزوم ہے جس کے خاندان میں ابھی اس ابو جہل کے پیدا ہونے میں 4.25 سال رہتے تھے، جس نے اپنی زندگی بھر کا مقصد ہی سیدنا عبداللہ کے چاند آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کو بنا لینا تھا۔ خدا نے اسی خاندان کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی زندگی بچانے کی وکالت دے دی۔ وہ مرنے مارنے پر اڑ گئے، سیدنا عبداللہ پر آنچ نہیں آنے دینی، پہنچ گئے جتھا بنا کر تلواریں نیام سے نکال کے۔ بنو زہرا والے بھی مرنے مرانے پر تیار ہو گئے، عبداللہ کو قربان نہیں ہونے دیں گے۔ پروہت بھی ڈر گیا، کہنے لگا میری گرو کہنا یثرب میں رہتی ہے، وہ عارفہ ہے، وہ بتا سکتی ہے کیا کرنا ہے۔ اب سب قبیلوں نے اونٹ نکالے اور یثرب کی راہ لی۔ 10 دنوں بعد ادھر پہنچ گئے۔ عارفہ کہنا کہنے لگی آج تم لوگ جاؤ، کل آنا، اس لیے کہ میرا موکل جس سے میں پوچھ کے بتاتی ہوں وہ آج موجود نہیں، کل ہوگا، کل آنا۔ اگلے دن پھر سب ادھر۔ کہنا عارفہ کہنے لگی آج تمہیں جواب ملے گا۔ انہوں نے سارا واقعہ سنایا۔ کہنا پوچھنے لگی تمہارے علاقے میں ایک انسان کا خون بہا کتنا ہے؟ سیدنا عبد المطلب بولے 10 اونٹ۔ عارفہ کہنا بولی واپس جاؤ، اس پروہت کو کہو کعبے میں رکھے تیروں میں سے 2 تیر اٹھائے، ایک پہ لکھے عبداللہ، دوسرے پہ لکھے 10 اونٹ، پھر فال نکالے، اگر تو جواب آ گیا 10 اونٹ تو 10 اونٹ قربان کر دینا، اگر نام نکل آیا عبداللہ تو پھر دوسرے تیر پہ لکھنا 20 اونٹ۔ یوں اونٹوں کی تعداد 10 کر کے بڑھاتے رہنا جب تک فال اونٹوں کی نہ نکل آئے۔ جاؤ۔ یہ سب خوشی سے بھاگتے دوڑتے 10 دن کا راستہ 9.25 دن میں طے کر کے مکہ پہنچ گئے۔ آتے ہی فال نکالی، فال نکلی عبداللہ۔ انہوں نے 10 کے بجائے 20 اونٹ لکھ کر پرچی لگائی، پھر جواب آیا عبداللہ۔ 20 کی جگہ 30، 30 سے 40، 50، 60، 70، 80، 90، ہر بار فال نکلے عبداللہ۔ آخر دوسرے تیر پہ اونٹوں کی تعداد لکھی 100 اونٹ، اس بار فال نکل آئی 100 اونٹوں کے نام۔ سارے ہجوم نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ سیدنا عبد المطلب کے چہرے پہ بھی اطمینان آیا، مگر بولے خاموش، معاملہ بہت سنجیدہ ہے، میں 3 بار فال نکلواؤں گا، 2 بار اور فال نکالیے۔ اگلی دونوں باریں بھی فال نکلی 100 اونٹ۔ سیدنا عبد المطلب نے 100 اونٹ فیصلے کے مطابق قربان کر کے انسانوں اور جانوروں کے لیے کعبے کے ہاتھے میں پلا دیے، جو کوئی مرضی آئے اور کھائے۔ چھوٹی سی بستی تھی مکہ، اتنا بڑا واقعہ، یثرب تک مقدمہ گیا، ادھر بھی چرچا ہو گیا۔ ارد گرد کے سب قبائل میں یہ واقعہ یوں پھیل گیا جیسے آج کل کے دور میں ٹیلی ویژن پہ اچھل اچھل کے بریکنگ نیوز ہر ایک کو پکڑ کرتی ہے۔ ہر گھر تک یہ خبر پہنچ گئی۔ اس خبر کے ساتھ بنی نوح انسان کے لیے ایک انتہائی معتبر اور قوی ترین واقعہ جو ہوا یہ تھا کہ اس دن سے ایک انسان کی قیمت 10 اونٹ سے بڑھ کر 100 اونٹ قرار دے دی گئی۔ یہی تعداد بعد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسلام میں برقرار رکھی، جو آج تک قائم ہے۔ خدا کی حکمت دیکھیے، اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے لیے جس پاکیزہ خوبصورت ترین شخص سیدنا عبداللہ کو چنا، اسے بھی ذبیح کا درجہ دے کر انہی کے وسیلے سے ہر انسان کو 10 گنا زیادہ معزز اور قیمتی بنا دیا۔ انسانوں کی قدر کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ 10 اونٹ کی حیثیت کے انسان کا ہون بہا 100 اونٹ ہو گیا۔ سیدنا عبداللہ انہی دنوں پورے مکہ میں ایسے مشہور ہو گئے جیسے کوئی شہزادہ کسی ریاست کو فتح کر کے آیا ہو۔ کیا مرد کیا عورت، ہر کوئی انہیں راہ چلتے کو روک کے 2 گھڑی دیکھنے کی خاطر بات کرنے پر مجبور تھا۔ پھر طرف تماشا یہ تھا کہ وہ بہت حسین تھے۔ حسن کے قدردانوں کو بہانہ مل گیا۔ بہت شکریہ۔